इंशाअल्लाह ताला इस मुल्क के नौजवानों के लिए यूथ कार्ड देंगे इंशाअल्लाह ताला। कोई खिलाड़ी इनका नुमाइंदगी नहीं, मैं इनका नुमाइंदगी करूंगा। नौजवानों की नुमाइंदगी कोई खिलाड़ी नहीं, खुद करूंगा। नफरत, तकसीम, इंतकामी और अना की पुरानी तर्ज सियासत दफन करना होगी। बिलावल भुट्टो का कोयटा में यौम तासीस के जलसे से खिताब। पीपल्स पार्टी के अलावा कोई जमात आम इंतखाबात के लिए संजीदा नहीं। बिलावल भुट्टो का आइंदा वजीर आजम और वजीर आला पीपल्स पार्टी के होने का दावा। शहबाज शरीफ को शोबाज और मुस्लिम लीग को महंगाई लीग करार दे दिया। हुकूमत बनाकर नौजवानों, किसानों और मजदूरों के लिए कार्ज मुतारिफ कराने का ऐलान। पाक ईरान गैस पाइपलाइन मुकम्मल करने का भी वादा। हर मौसम में, हर दौर में हमने बिलावल की सपोर्ट करनी है, उसकी हमने तरबियत करनी है और जो हमें आता है वो उसको ट्रांसफर करना है। बिलावल को हमने यूथ का, आपका, आने वाले कल का लीडर बनाना है और उसको सपोर्ट करनी है। हर मौसम और हर दौर में बिलावल को सपोर्ट और उसकी तरबियत करना है। जो हमें आता है वो बिलावल को सिखाना है, इससे नौजवानों का लीडर बनाना है। आसिफ अली जरदारी का जलसायाम से खिताब। वाज़ेह कर दिया कि बलोचिस्तान को जीते बगैर पाकिस्तान दुरुस्त नहीं कर सकते। इस्लामाबाद में बैठकर नजर नहीं आता कि बलोचिस्तान पाकिस्तान का दिल है। मियां नवाज शरीफ को पार्टी की सदारत से अलहदा किया गया था। आज वही फैसला जब वो आड़े आया है और उसकी वजह से जो है वो अब इमरान खान को पीटीआई की चेयरमैनशिप से अलहदा। इसको कहते हैं कि अल्लाह का इंसाफ। मामला ये है कि ये गलत केस थे, गलत फैसले थे। इन फैसलों को जितनी जल्द ख़त्म कर दिया जाए, ये अदलिया के लिए भी बाइसे इज्जत है। इंतकाम की बुनियाद पर बनाया गया विनफील्ड केस अपने अंजाम को पहुंच गया। अदलिया जल्द अज जल्द झूठे फैसलों को खत्म करके इज्जत में इजाफा करे। राना सनाउल्लाह की गुफ्तगू। चेयरमैन पीटीआई के साथ जो कुछ हो रहा है वो मकाफात अमल है। जिस फैसले के तहत नवाज शरीफ को पार्टी सदारत से अलग किया गया, आज वही फैसला चेयरमैन पीटीआई के आड़े आ रहा है। ये अल्लाह का इंसाफ है। चेयरमैन पीटीआई ने लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा को खत लिख दिया। सियासतदानों की गिरफ्तारियों, जबरी गुमशुदगियों पर कमीशन बनाने और बुनियादी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने का मुतालबा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से पीटीआई के उम्मीदवारों को इंतखाबी मुहिम की इजाजत देने की इस्तदा। तहरीक इंसाफ से वाबस्ता अफराद को इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है और उनकी सियासी वफादारियां जबरदस्ती तब्दील करवाई जा रही हैं। खत का मतलब मसला पड़ गया क्योंकि कोई उनकी बहनें भी साथ थी, तो हमारी बल्कि अच्छी खासी वहाँ पे मसला पड़ गया था। अच्छा। तो वो जी वहाँ काफी सारा इशू खड़ा हो गया था। मैं हैरान रह गई थी। फिर मैंने ज्यादा मुनासिब समझा ही नहीं कि मैं उन लोगों से ज्यादा बहनों से बात करूं। बस मैंने सबको कह दिया कि जी मेरे तो सारे केसेस वही करेंगे। चेयरमैन पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी की मुबैना ऑडियो सामने आ गई। बुशरा बीबी की चेयरमैन पीटीआई की बहनों से मुताल्लिक बातचीत। उनकी बहनें साथ थीं तो वहाँ पे मसला पड़ गया था। बुशरा बीबी की गुफ्तगू। मुनासिब समझा ही नहीं कि मैं ज्यादा बहनों से बात करूं। बुशरा बीबी की गुफ्तगू। क्लाइंट और वकील की गुफ्तगू लीक करना गलत है। पीटीआई लीगल टीम के रुकन लतीफ खोसा ने अपनी मुबैना ऑडियो लीक पर रद्द अमल दे दिया। एक तरफ पीर तो दूसरी तरफ हमशीर, क्या करे अजियाला का असीर। इख्तदार की जंग गली महलों और सड़कों से होती हुई घर तक आ गई है। रहनुमा IPP फिरदौस आशिकाबान का मुबैना ऑडियो पर रद्द अमल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चेयरमैन पीटीआई की तोशाखाना केस में सजा के खिलाफ अपील पर समाप्त। इलेक्शन कमीशन के वकील ने दलाइल की तैयारी के लिए 2 हफ्ते का वक्त मांग लिया। माशाल्लाह मजीद वक्त चाहिए। चेयरमैन पीटीआई के वकील लतीफ खोसा का मुस्कुराते हुए मकालमा। आपने जो करना है करें, तहरीरी तौर पर दलाइल दें। अदालत का अमजद परवेज को जवाब। थोड़ी सी लेवल प्लेइंग फील्ड नजर आना चाहिए। बाबा रावान की अदालत से सदा। वकील इलेक्शन कमीशन को तहरीरी दलाइल देने की हिदायत। समाअत मुलतवी कर दी। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल। चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त जमानत बाद अज गिरफ्तारी दायर। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। समाअत 4 दिसंबर तक के लिए मुलतवी। तौहीन इलेक्शन कमीशन केस में पेश न किए जाने पर चेयरमैन पीटीआई फर्द जुर्म आयद होने से बच गए। साबिक वज़ीर आज़म को जानबूझकर पेश नहीं किया गया। वकील शुएब शाहीन का इल्जाम। अलकादिर ट्रस्ट की जमीन जाती फायदे के लिए नहीं थी।
القادر ٹرسٹ کو بھی شوکت خانم اسپتال کی طرح بورڈ کے ذریعے چلایا جاتا ہے۔ انتظامی امور میں کسی کا عمل دخل نہیں۔ وکیل چیئرمین پی ٹی آئی انتظار پنجوتھا کی پریس کانفرنس۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عام انتخابات کی تیاریوں سے متعلق ایک اور سنگ میل عبور کر لیا۔ حلقہ بندیوں کی حتمی فہرست آج جاری کی جائے گی۔ قومی اسمبلی کے 266 اور صوبائی اسمبلیوں کے 593 حلقے شامل۔ حلقہ بندیوں کی ابتدائی فہرست 27 ستمبر کو شائع کی گئی تھی۔ جسٹس مظاہر نقوی نے جوڈیشل کونسل کے دونوں شوکاز نوٹس سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیے۔ کیس کھلی عدالت میں چلانے، 24 نومبر کا شوکاز نوٹس اور سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کا عدم قرار دینے کی استدعا کر دی۔ درخواستوں پر جلد سماعت کے لیے سپریم کورٹ کی 3 رکنی کمیٹی کو بھی خط لکھ دیا۔ منی لانڈرنگ کیس میں اہم پیش رفت، مونس الہی کے خلاف اشتہاری کی کارروائی کا آغاز۔ لاہور کی خصوصی عدالت کے باہر مونس الہی کا اشتہار آویزاں کر دیا گیا۔ سابق وفاقی وزیر روپوش ہیں، عدالت میں پیش نہیں ہو رہے، اشتہار کا متن۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں ماں اور 3 بچوں کا لرزہ خیز قتل۔ قاتل نے تیز دھار آلے سے چاروں کے گلے کاٹ دیے۔ بچوں کی عمریں 2 سے 11 سال کے درمیان تھیں۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے گھر کے سربراہ اور اس کے بھائی کو حراست میں لے لیا۔ مبینہ سفاک ملزم نشے کا عادی اور ہر وقت سساریوں سے پیسوں کا تقاضا کرتا تھا۔ مقتولین کی نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد تدفین کر دی گئی۔ رحیم یار خان کے کچے میں گزشتہ روز لاپتہ پولیس اہلکار کو بھی شہید کر دیا گیا۔ میت پنجاب پولیس کے حوالے کر دی گئی۔ شہید اہلکاروں کی تعداد 3 ہو گئی۔ 2 اہلکاروں کی پولیس لائن میں نماز جنازہ کی ادائیگی کے بعد ان کے آبائی علاقوں میں تدفین کر دی گئی۔ ڈاکوں کی فائرنگ سے زخمی ایک اور شخص دم توڑ گیا۔ جاں بحق محنت کشوں کی تعداد 6 ہو گئی۔ غزہ میں جنگ بندی میں 1 روز کی توسیع کر دی گئی۔ سعودی عرب نے قطر اور مصر کی کوششوں سے جنگ بندی میں مزید توسیع کا امکان ظاہر کر دیا۔ چین کا بھی غزہ میں جامع اور پائیدار جنگ بندی کا مطالبہ۔ امریکی وزیر خارجہ اور اسرائیل پہنچ گئے۔ جنگ بندی میں توسیع اور امداد پر بات چیت ہوگی۔ حماس نے عارضی جنگ بندی کے دوران مزید 16 یرغمالیوں کو رہا کر دیا۔ اسرائیل نے بھی مزید 30 فلسطینی قیدیوں کو چھوڑ دیا۔ رخصتی کے وقت حماس کے جانبازوں کا یرغمالیوں سے گرم جوشی کے ساتھ مصافحہ، نیک خواہشات کا اظہار۔ یرغمالی بھی حماس فائٹرز کے حسنی سلوک کے معترف الوداع کرتے اور مسکراتے رہے۔ جنگ بندی کے باوجود مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج نے بلڈوزر سے فلسطینیوں کے گھر اور سڑکیں مسمار کر دی۔ غزہ واپس لوٹنے والی فلسطینی بچی تباہال گھر دیکھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ النصر اسپتال پر اسرائیلی قبضے کے دوران متعدد نومولود انتقال کر گئے۔ اسرائیلی فوج چند روز پہلے اسپتال کے عملے اور گھر والوں کو اسپتال سے نکال دیا تھا۔ مودی سرکار کے عالمی سطح پر دہشت گردی میں ملوث ہونے کے ناقابل تردید ثبوت سامنے آ گئے۔ امریکہ میں گرفتار بھارتی را ایجنٹ پر فرد جرم عائد۔ را ایجنٹس نے مودی سرکار کی ایما پر گرو پتونت سنگھ پنو کو قتل کرنے کا منصوبہ بنوایا۔ را ایجنٹس نے بدنام زمانہ منشیات اسمگلر نکیل گپتا کو اجرتی قاتل ڈھونڈنے کا ٹاسک سونپا، جس نے امریکی ڈرگ انفورسمنٹ ایجنسی کے اہلکار کو کام سونپ دیا۔ امریکی خفیہ ایجنسیز نے نکیل گپتا کو چیک ریپبلک سے گرفتار کر لیا۔ لاہور سروسز اسپتال کی 3 منزلہ عمارت کا ایک حصہ گر گیا۔ مرمت کے لیے عمارت پہلے ہی خالی کروا لی گئی تھی۔ ایمرجنسی آپریشن تھیٹر کو آکسیجن کی سپلائی کئی گھنٹوں سے منقطع۔ پنجاب میں اس موقع خاتمے کے لیے مصنوعی بارش برسانے کا منصوبہ، ورلڈ بینک کا اعتراض۔ حکومت پنجاب نے صوبے میں چنچی رکشوں پر پابندی کا فیصلہ کر لیا۔ ملکہ کوثر مری میں موسم سرما کی پہلی برف باری۔ وقفے وقفے سے جاری بارش نے بھی موسم مزید سرد کر دیا۔ ناران، کاغام اور بٹا کنڈی میں بارش اور برف باری سے سردی کی شدت میں اضافہ۔ برف باری سے ہر شے نے سفیدی اوڑھ لی۔ ناران بازار میں 2 انچ تک برف باری ریکارڈ۔ ایبٹ آباد میں بھی بارش اور برف باری۔ لاہور میں بارش کے باعث موسم سرد ہو گیا۔ بارش کے بعد فضائی آلودگی میں کمی۔ دنیائے کرکٹ میں ایک اور تاریخ رقم، یوگانڈا نے روانڈا کو شکست دے کر T20 ورلڈ کپ 2024 میں جگہ بنا دی۔ قومی کرکٹ اسکواڈ لاہور سے آسٹریلیا کے لیے روانہ۔ کھلاڑی براستہ دبئی سڈنی پہنچیں گے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان پہلا ٹیسٹ 14 دسمبر سے شیڈیول۔ کپتان شاد مسعود نے دورہ چیلنج قرار دیا۔